अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। अमिट्स कोरोना वायरस, जैसे कि मैं हमेशा कहती हूं कि सियासत में इतनी दिलचस्प चीज़ें सामने आती हैं कि उन पर बात किए बगैर रहा नहीं जा सकता। वैसे तो आज आपने देखा कि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का इंदिया दिया है हमारी अपोजिशन जमातों ने, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मुलाकात फाइनली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वफ़द से हुई है। ईद के बाद की ये बात की जा रही है। अभी टाइम है इसमें और इस पर पहले भी हम काफ़ी बात कर चुके हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इस वक्त ज़ेर बहस है और गुज़िश्ता 2 दिन से ज़ेर बहस है, वो है काबीना डिवीज़न की जानिब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब के काबीना के 19 नॉन इलेक्टेड मेंबर्स के असासे और उनकी नेशनैलिटीज़ यानी शहरियत के हवाले से जो सारी डिक्लेरेशंस की गई इस वेबसाइट के ज़रिए, जिसके तहत ये पता चला कि वज़ीर आज़म के 4 स्पेशल असिस्टेंट्स जिनमें नदीम बाबर साहब हैं, जुल्फ़ी बुखारी साहब हैं, शहजाद कासिम साहब हैं, तानिया इदरीस साहिबा हैं, ये पाकिस्तानी शहरी नहीं हैं, जबकि 3 की रेजिडेंसी जो है वो दूसरे मुल्क की हैं, जिनमें मुईद यूसुफ साहब शामिल हैं, नदीम अफजल गोंदल साहब शामिल हैं, शहबाज गिल साहब शामिल हैं। इस सब के इंकिशाफ के बाद से, जो कि ख़ुद वज़ीर आज़म ने कहा था कि वो तमाम एडवाइज़र्स और स्पेशल असिस्टेंट्स के असासों के हवाले से ये सारी तफसील जो है वो पब्लिक करेंगे, गो के कर दी गई। लेकिन अपोजिशन को एक तरह से एक नया मौजू मिल गया और मुस्तकिल अब मौजूदा हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि ड्यूल नेशनैलिटीज़ हों या फिर वो शख्स जो कि पाकिस्तानी नहीं है उसका काबीना में क्या काम है, या वो शख्स जिसके पास रेजिडेंसी कहीं और की हो, अकामा कहीं और का हो, तो फिर वो कैसे फंक्शन कर सकता है। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे कि एक नई किस्म की डिबेट भी अब शुरू हो गई है कि क्या दोहरी शहरियत का कानून सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस के लिए है या इसका ये जो कानून है इसको स्प्रेड होना चाहिए टुवर्ड्स द एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी और नॉन इलेक्टेड मेंबर्स हु आर पार्ट ऑफ द एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी। और दूसरी बात ये कि क्योंकि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस दोहरी शहरियत के हवाले से, अकामा के हवाले से काफ़ी कुछ कह चुके हैं अपोजिशन जमातों के हवाले के जो रहनुमा हैं उन पर, तो क्या उनके ऊपर अब ये प्रेशर भी बिल्डअप हो रहा है कि उन्हें एक्शन लेना चाहिए और क्या ये कोई एक्शन होगा? इस पर बात करने के लिए अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराते चलूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ हैं सेनेटर सहर कामरान साहिबा, आपका बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेनेटर नुमान वज़ीर साहब, आपका बेहद शुक्रिया। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से यासीन आज़ाद साहब, साबिक सदर रह चुके हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, आपका भी यासीन साहब बेहद शुक्रिया। गुफ्तगू का आगाज़ सेनेटर साहब नुमान वज़ीर साहब मैं आपसे करना चाहूँगी। जो कुछ डिक्लेरेशन सामने आई हैं, एसेट्स भी यानी कि असासों की तफसीलात भी आ गई हैं, शहरियत के हवाले से, रेजिडेंसी के हवाले से भी सारी तफसील सामने आ गई हैं, बड़ा अच्छा कदम है वज़ीर आज़म का, ही लिव्स अप टू हिज वर्ड्स। किस किस्म का मैसेज देने की कोशिश की गई है वज़ीर आज़म की जानिब से इन सारी चीज़ों को जाहिर करके? देखिए, एक तो पहले तो आई थिंक वी शुड गिव क्रेडिट टू द गवर्नमेंट, और ये डिसीजन हमारा है कि ये एक ट्रांसपेरेंट तरीके से हमने कहा कि हम आपको सब कुछ बताएंगे कि हमारे जो स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर हैं वो 15 जो हैं उनके एहसासे कितने कितने का है। तो इट वाज अ वेरी गुड फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री कि आप सारा अपना पाकिस्तानी पार्लियामेंटेरियंस तो ठीक अपनी जगह, लेकिन आप जो स्पेशल असिस्टेंट इनका आपने सारा कुछ बताया, तो दिस इज क्रेडिटेबल। दूसरा पॉइंट आता है कि जी इसका बैकग्राउंड किस तरह था। देखें, अगर आप इसको बैकग्राउंड में जाकर देखें तो ये जस्टिस साकिब निसार के पास 19 नवंबर 2019 के अंदर ये जुल्फी बुखारी का केस फाइल किया गया था, और कौंसल थे सेनेटर बैरिस्टर सेनेटर एतजाज अहसन थे, और उसके ऊपर जस्टिस साहब ने पूरी रूलिंग दी हुई है कि ये जहाँ तक स्पेशल असिस्टेंट्स होते हैं ये हो सकते हैं, अब ड्यूल नेशनल वाले हो सकते हैं, और ये कोई लॉ में कोई इस पर रुकावट नहीं है कि आप इसको रख सकते हैं। सो लीगली स्पीकिंग ये कोई गलत चीज़ नहीं है। अलबत्ता अब अगर आप अपोजिशन वाले कोई समझते हैं ये गलत है तो वेरी वेल, आप इसको पार्लियामेंट में एक बिल की सूरत में ले आए कि जी आइंदा स्पेशल असिस्टेंट्स जो होंगे वो ड्यूल नेशनैलिटी वाले नहीं होंगे। लेकिन ऑल सेड एंड डन कि जब आपके पास एक प्रोफेशनल आपको कहीं नजर आता है, हम वर्ल्ड बैंक IMF से तो बुलाते हैं लोगों को, लेकिन हमें अपना पाकिस्तानी की अच्छा नजर आता है जो आकर इनपुट दे सकता है, बिल्कुल आना चाहिए। वो नहीं होने चाहिए वो ब्रीफ केस वाले जो आकर अपने CV में एंट्री करने के लिए मिनिस्टर बन गए हो या आकर फिर वापस चले जाते, वैसे नहीं होने चाहिए। दे शुड बी पीपल who should have stakes। अब मुईद यूसुफ की आप बात करते हैं, मुईद यूसुफ हैज नो प्रॉपर्टी आउटसाइड, नो इनकम फ्रॉम आउटसाइड। जहाँ तक आपने बाकी किसी ने बाहर काम किया, अगर उसका कोई चीज़ देखना चाहते हैं
अकामा की जो आप बात करते हैं, अकामा अगर किसी का वाइल सर्विंग ओवर हियर वो बाहर से भी इनकम जनरेट कर रहा है, कि जॉब कर रहा है, कुछ कर रहा है, दैट इज रॉन्ग. सो देयर इज नथिंग मच टू डिस्कस अबाउट इट. लीगली भी ठीक है, इट्स प्रेरोगेटिव ऑफ द प्राइम मिनिस्टर टू टेक अ डिसीजन. इज टेकन डिसीजन, इस पर कोई डिस्कशन करने की खास जरूरत नहीं है. ऐसी टॉक शो में बातें करने के लिए अच्छा है. सेनेटर सैर से हम मिल लेते हैं, बस ये फायदा है. अच्छा सेनेटर साहिबा, बड़े आई वुड से बड़े डिस्क्रिप्टिव तरीके से नुमान वजीर साहब ने बताया कि देखिए एक तो मैसेज ट्रांसपेरेंसी का, एंड ऑफ कोर्स यू शुड गिव क्रेडिट वेयर इट इज़ ड्यू. ही एज आई सेड ही लिव्स अप टू हिज वर्ड्स. प्राइम मिनिस्टर उन्होंने कहा था कि मैं असासे जाहिर करवाऊंगा, ये लीजिए सारे असासे भी आ गए, और आपके जो नेशनैलिटी के हवाले से बात है वो भी आ गई. मुझे ये बात समझ में नहीं आई कि ऑपोजिशन ने तो नहीं ये कहीं से लाकर आया किया ना कि हाँ ये छुपा रहे हों और आप लोग कहें कि ये देखें इनकी नेशनैलिटी कहाँ की है, ये देखें इनके पास कितने असासे हैं, इन्होंने डिक्लेयर नहीं किए. तब तो बनती थी तनकीद. खुद ही इन्होंने बता दिया कि देखिए जी ये हमारे असासे हैं, ये हमारी नेशनैलिटी है, यहाँ के हम रेजिडेंट हैं. अब इस पे क्यों तनकीद कर रहे हैं आप लोग? एंड ही इज कोटेड कि साकिब निसार साहब ने कहा था स्पेशल असिस्टेंट्स तो हो सकते हैं ना, ड्यूल नेशनल्स और फ्रॉम एनी अदर country, provided I think they are Pakistanis but living somewhere else and paying taxes somewhere else. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. शुक्रिया नादिया. तो सबसे पहले तो मैं कहूँगी नुमान वजीर साहब का यस शुक्रिया, आपसे मुलाकात भी हो गई और आवाज भी सुन ली स्काइप पे, और बहुत आपने अच्छी बात की कि प्राइम मिनिस्टर शुड लिव ऑन हिज वर्ड्स. तो देखिए बात ये है कि ये जो तफसीर आई है मेरे नजदीक इमरान खान अहमद न्याजी साहब ने जो है वो पूरी एक नैरेटिव क्रिएट किया था कि काबीना में जो अफराद हैं, जिनके जो फैसला करने वाले हैं, जो जिम्मेदार हैं, उनके असास से उनकी नेशनलिटी पाकिस्तानी होनी चाहिए. ये तमाम अक़वाले ज़री वज़ीर आज़म साहब के थे. उन्होंने इसके ऊपर अपनी बहुत सारी तकारीर, बहुत सारी स्टेटमेंट दी, एक नैरेटिव बिल्ड किया, उंगलियां उठाई दूसरों के ऊपर, उनकी तनख्वाहों की बात की, उनके असासों की बात की. अब मैं जरा समझने से कासिर हूँ कि हमारे मुल्क के जो वजीर खजाना है उनके जो मुल्क में अकाउंट है उसमें तो कोई खास रकम नहीं है, लेकिन उनके बैरून मुल्क जो अकाउंट है उनके अंदर आपको लगता है कि वो पैसा रखते हैं. तो ये बताएं कि जिस वजीर खजाना को पाकिस्तान की इकोनॉमी पे एतमाद ना हो, जिसके अपने अकाउंट्स बैरून मुल्क हों, और उसके 134 करोड़ 75 लाख मालियत के डॉलर्स जो है और दिरहम्स जो है वो बैरून मुल्क रखे हो, और पाकिस्तान में सिर्फ 25,000 रुपए हो, तो मैं तो कहूंगी कि मुझे बहुत इस पे तशवीश है. और हर आम पाकिस्तानी को होनी चाहिए. इसी तरीके से जिस किस्म की तफसीलात आई हैं उनमें बहुत इबाम है. मैं कहूँगी ट्रांसपेरेंसी रखनी है तो खुल के रखिए ना. मुझे ये बताइए कि इनके बैरून मुल्क कौन कौन से इनके किसके बीवी बच्चे रह रहे हैं, क्या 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 उनके कारोबार है, इन्होंने कितना टैक्स दिया, कि एफबीआई की कहा है. ये तो वही वाली बात है, कहेंगे जी ये है हाँ वो साथ है जो हमने जाहिर किए. दिस इज अ वैलिड पॉइंट जो आप रेज कर रही हैं, लेकिन विल आस्क नुमान वजीर साहब ऑन दिस. लेकिन मुझे ये बताइएगा कि नेशनैलिटी के हवाले से आपको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, कि अगर जुल्फी बुखारी साहब की नेशनैलिटी कहीं और की है, तानिया साहिबा की कहीं और की है, नदीम अफजल साहब की जो है वो रेजिडेंसी कहीं और की है, इस पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना आपको. प्रोफेशनल्स हैव बीन ब्रॉट इनटू द कैबिनेट टू रन द कंट्री. देखिए बात ये है, अगर ये समझते हैं कि आज पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी एक ऐसा शख्स चला सकता है जो कितना भी इंटेलिजेंट हो, जो चंद दिन पहले एक फॉरेन जो है थिंक टैंक के अंदर जो है वो जॉब कर रहा था, उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहा था, तो मुझे थोड़ा सा इसके ऊपर कंसर्न होगा. उस शख्स की उसके ऊपर. अब रह गया जी नेशनलिटी. जब आपकी रेजिडेंसी आपके ग्रीन कार्ड जो है वो अमेरिका के हैं, तो मुझे बताएं आपकी वहाँ पे परमानेंट रेजिडेंस है, तो आप मुझे बताएं कि जो नेशनलिटी होल्ड करते हैं उनमें आप में क्या फर्क है? सिर्फ ये कि आप वोट नहीं डाल रहे, आप ग्रीन कार्ड होल्ड कर रहे हैं, वहाँ के कवानीन को फॉलो कर रहे हैं, आपका वहाँ पे घर है, आपके वहाँ पे कारोबार है, आपके वहाँ पे I get your point. Now legally क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान
अहमद न्याजी साहब जो है वो जिन असूलों की बात करते थे, मैं कहती हूँ उनकी तकारीर को अगर बेहतर होता कि आप चलाती कि अगर जो है उनकी तकारीर को सामने रख के देखा नहीं, जाए, मेरे ख्याल से अब तो सबको याद हो गई हैं। इंतहाई खतरे में है। आप कहती हैं, अच्छा ठीक है, अब जरा ये बात लीगली पूछ लेते हैं ना, फिर आगे चल के आप इस पर जरूर बात कीजिएगा। यासीन आजाद साहब, वैसे तो सेनेटर नुमान वजीर साहब कहते हैं कि लीगली देखिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि साकिब निसार साहब, ये जुल्फी बुखारी साहब का जब केस चल रहा था तो उसके हवाले से कह चुके हैं कि स्पेशल असिस्टेंट्स जो हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मैं अगर जिक्र करूं, सेनेटर सादिया अब्बासी का जिक्र कर लूं, मैं हारून अख्तर साहब जो हैं उनका जिक्र कर लूं, ठीक है वो पार्लियामेंटेरियंस थे, दोहरी शहरियत पर उनको आउस्ट किया गया। लेट्स नॉट फॉरगेट नवाज शरीफ साहब, जिनका अकामा निकला था, सजा भी हुई, वजीर आजम भी नहीं रहे। तीसरा हम जिक्र कर लेते हैं सिंध हाई कोर्ट की रूलिंग का, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो एडवाइजर लगाए गए थे, जिसमें मौला बख्श चांडियो साहब भी थे, सईद गनी साहब भी थे, सुमरो साहब भी थे, उन सब ने रिजाइन किया था बिकॉज द रूलिंग वाज कि आप इलेक्टेड मेंबर्स को एडवाइजर्स बनाएं। इस पूरे केस के अंदर जो काबीना के अंदर शमूलियत है स्पेशल असिस्टेंट्स की, कानून क्या इन पर लागू नहीं होता ये वाला, और ये कानून सिर्फ महदूद है पार्लियामेंट तक, पार्लियामेंटेरियंस तक? देखिए, पहली बात यह है कि आइन के आर्टिकल 62 के तहत कोई भी आदमी जो ड्यूल नेशनलिटी वाला है वो पार्लियामेंट का मेंबर नहीं हो सकता, चाहे सेनेट हो, सूबाई असम्बली हो या कौमी असम्बली हो। बिल्कुल ठीक। 2012 में जब मैं सुप्रीम कोर्ट बार का प्रेसिडेंट था तो ताहिरुल कादरी साहब को डायरेक्शन दी गई कि वो सुप्रीम कोर्ट में पेश हों। तो ताहिरुल कादरी साहब सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए। उस वक्त इसकार चौधरी साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ओपन कोर्ट में ताहिरुल कादरी से सवाल किया कि जब आपने वहाँ की सिटीजनशिप ली तो क्या कोई अलफनामा तहरीर तौर पर लिख के दिया था जिसमें से कैनेडियन गवर्नमेंट से वफादारी की कसम उठाई थी? तो उन्होंने कहा जी हाँ, मैंने ऐसा किया था। तो उन्होंने कहा जब आपने वफादारी की कसम उठा दी कैनेडियन गवर्नमेंट से तो हम कैसे प्रिज्यूम कर दें कि आप पाकिस्तान के वफादार हो सकते हैं? नंबर 1। तो आईनी एतबार से और मारेगी जो आपने ड्यूल नेशनलिटी का है, जब वो एक लोकल बॉडीज का इलेक्शन भी नहीं लड़ सकता तो वो एज ए स्पेशल असिस्टेंट जो आके काम करता है वो गलत है। और सिंध हाई कोर्ट ने जो जजमेंट दिया था फरीद अहमद दायो के केस में, वो आज भी अपील सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, जिसका फैसला अभी तक नहीं हुआ। सही। सो आपके नजदीक ये जो नॉन इलेक्टेड मेंबर्स काबीना का हिस्सा हैं, इनकी नेशनैलिटी पर आप क्या कहते हैं कि पाकिस्तानी हो? इनकी नेशनैलिटी के मतलब मैं ये कहता हूँ कि ये पार्लियामेंट्री निज़ाम है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम लोगों को इलेक्ट करके भेजते हैं। हमारे लिए जो इलेक्टेड लोग हैं वही रिप्रेजेंटेटिव आना चाहिए, और ड्यूल नेशनलिटी वाला बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसकी वफादारी के मतलब जो है ना क्वेश्चन मार्क्स हैं। ओके, लेकिन ये कानूनी तौर पर आप कह रहे हैं, पर्सनल ये कह रहे हैं? नहीं, कानूनी तौर मैंने कहा ना कि जब 62 में आर्टिकल 62 में कोई आदमी भी पार्लियामेंट का मेंबर नहीं हो सकता, इवन लोकल बॉडीज के इलेक्शन भी वो नहीं लड़ सकता। ठीक है। तो फिर आप जाके वहाँ कैसे तो नहीं बैठ सकते आप। अब आप ये देख रहे हैं कि नदीम बाबर साहब की जो प्रॉपर्टी इस दफा आई है, पीटीआई वाले दोस्त कहते हैं कि जी हमने ये कमाल करके दिखाया, ऐसा कमाल नहीं दिखाया। आपके कैबिनेट के अंदर जो है ना रेफरेंसेस थे, आपके मिनिस्टर ही ये कहते थे कि ये अनइलेक्टेड लोग जो हमारे साथ आके बैठाए गए, इनके वेयरअबाउट्स का पता नहीं है, हम इनको नहीं जानते किस एक्सिस से बढ़ाया गया। तो कैबिनेट के फैसले के बाद ये डायरेक्शन दी गई थी कि ये अनइलेक्टेड लोग जो आके पार्लियामेंट के अंदर कैबिनेट के अंदर बैठे हुए हैं, ये अपनी डिटेल दें कि इनके पास क्या है। सही। आपने देखा होगा कि जो इन्होंने डिटेल दी उसमें अकाउंट जो है उसको अकाउंट पे बाकायदा इन्होंने रब किया, और वो अकाउंट की डिटेल नहीं दी इन्होंने, जो मेरे नजदीक फिर वही आ जाता है कि आर्टिकल 62, 63 की जब आप बात करते हैं तो उसके हिसाब से डिस्क्वालिफिकेशन आती है कि आप गलत जानी से काम ले रहे हैं। अच्छा, आपने जो बात कही ना यासीन आजाद साहब, यहीं से मैं कंटिन्यू करूंगी। एक छोटी सी ब्रेक है, क्योंकि यही बात सेनेटर सहर कामरान साहिबा ने भी कही कि आप असासे देखें, और ये बात असासे की जो तफसीलात दी गई हैं उसमें कई ऐसे जो मालियत दी गई है वो भी बड़ी गलत नज़र आती है, फिर फैमिलीज़ के नहीं बताया गया, और ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो कि क्वेश्चनेबल हैं, या एक सवालिया निशान ज़रूर आता है, कीपिंग इन माइंड द ट्रांसपेरेंसी जो कि इमरान खान साहब बतौर वजीर आजम और अपनी बतौर जमात के चेयरमैन चाहते हैं। लेट्स टेक अ ब्रेक।
معاونین اور مشیران کی جو اثاثہ اور ان کی شہریت کے حوالے سے کابینہ ڈویژن نے تمام چیزیں اپنی ویب سائٹ پر ڈالی اور اس کے بعد جو ساری بات ہو رہی ہے آج اسی پر ہم ذکر کر رہے ہیں سینیٹر سحر کامران صاحبہ سے, سینیٹر نعمان وزیر صاحب سے اور یاسین آزاد صاحب سے. نعمان وزیر صاحب یہ فرمائیے گا کہ دیکھیں آپ نے کہا کہ ٹرانسپیرنٹ جو بات کہی وزیر اعظم نے وہ پوری کی, لیکن جب آپ تفصیل کے اندر جاتے ہیں جیسے یاسین آزاد صاحب نے بھی ذکر کیا کہ بہت ساری چیزیں ایسی لگتی ہیں ایک تو جیسے چھپانے کی کوشش کی گئی اور پھر وہ 62-63 کے زمرے میں آ جائیں گی. جیسے مثلا گاڑی کی مالیت اگر آپ دیکھیں تو آج بھی آپ کو پتا ہے کہ جس گاڑی کا میں ذکر کر رہی ہوں اس کی قیمت کیا ہے. زمینوں کا اگر میں ذکر کر لوں جو بابر اوان صاحب نے بھی I-10 کا ذکر کیا ہے وہ بھی بڑا ہی میں کہوں گی انڈر ریٹڈ ہے. اس پیسے میں تو یہ زمین نہیں آتی. کئی کی تو فیملیز کا نہیں پتا کہ ان کے اثاثے کہاں کہاں ہیں, اور آپ لوگ تو بلیو کرتے ہیں منی ٹریل کے اندر, آپ بلیو کرتے ہیں ٹیکس گوشواروں کا ذکر نہیں کیا گیا. ڈو یو ناٹ تھنک دس از این انکمپلیٹ کائنڈ آف ڈیکلریشن اینڈ این آئی واش؟ دیکھیں نادیہ, پہلے تو میں یاسین صاحب نے جو بات کی آرٹیکل 62-63 کی, انہوں نے خود کہہ بھی دیا کہ یہ سینیٹر جی نعمان وزیر صاحب وش لسٹ ہو سکتی ہے, وش لسٹ ہو سکتی ہے کہ جی میں یہ چاہوں اس طرح, چاہوں اس طرح, اور میں نے کہا یہ وش لسٹ ہو سکتی ہے, میری بھی شاید ہو سکے ہو اس طرح. You have to bring a bill in the parliament and amend the rules regulation. اپنے پارلیمنٹ ایکٹ میں کوئی چینجز ڈالنے کے اسپیشل اسسٹنٹ تو پرائم منسٹر, یہی اس کی کوالیفیکیشن, یہ اس کے ایسٹس, یہ اس کی وائف کے فیملی کے ایسٹس, اور یہ سارا کچھ اس طرح ہونا چاہیے, پھر یہ کر سکتے ہیں. لیگلی اسپیکنگ اس وقت آرٹیکل 63 صرف پارلیمنٹیرینس پہ اپلائی ہوتا ہے اور کسی پر نہیں ہوتا ہے. نمبر ایک. نمبر دو بات آپ جو کہتے ہیں نا خواہش ہے نا کہ ہم آج زیادہ ڈیٹیل. نعمان وزیر صاحب مجھے لگتا ہے کہ ہمیں آپ کو سارے ڈکلیئر کر آپ کی آڈیو, آئی ایم لوزنگ یور آڈیو, لیٹ us گیٹ یو بیک سو دیٹ آپ کی آڈیو بالکل صحیح آ سکے. بات سینیٹر صاحبہ اب لا کی آ گئی ہے اور بالکل یہ بات صحیح ہے کہ آپ الیکشن نہیں لڑ سکتے unless and until all the required چیزیں آپ کے پاس ہیں, یعنی آپ پاکستانی شہریت بھی ہو, ڈیول نیشنل بھی نہ ہو, 62-63 پر فال کرتے ہوں. لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام تر چیزیں صرف پارلیمنٹیرینز کی ہوں گی, میننگ ایگزیکٹو اتھارٹی, چاہے وہ بیوروکریسی ہو, وہ جج صاحبان ہوں, وہ کیا کہتے ہیں آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہو, پھر کیا کوئی بھی ڈیول نیشنل بھی ہو سکتا ہے, کسی کے پاس اقامے بھی ہو سکتے ہیں, ایسا ہے؟ ایسا لگتا ہے کہ کل تو وزیر اعظم صاحب ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی کہیں گے اور کہ آئیے پاکستان کی کابینہ میں شامل ہو جائیں, فیصلے تم آپ کی منشا کے کر رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ کچھ اصول طے ہونے چاہیے ہیں, اور میں وہی بات کر رہی ہوں جو عمران خان احمد نیازی صاحب اتنے عرصے سے مسلسل ان کے بیانات میں بھی تھی, ان کے نیریٹو میں بھی تھی, اور اسی کو لے کے وہ سب کو تہذیب کا نشانہ بنا رہے تھے. آج نعمان وزیر صاحب جیسے سینیٹر موجود ہیں, کیوں نہیں لے کر آتے ان کو, جو اپنا مشیر بناتے ہیں ان کو کوئی بہتر رائے دے دے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت جو سچویشن ہے یہ بہت الارمنگ ہے. یعنی آپ نے ایک گاڑی کا ذکر کیا, آپ جو ہے وہ اتنی جھجک کے بات کر رہی ہیں, آپ کیوں نہیں کہتی کہ اسپیشل اسسٹنٹ جو ہے عاصم باجوہ صاحب کی گاڑی کی جو نہیں, میں گاڑی کی میک نہیں بتانا چاہ رہی تھی, I didn't want to advertise that. باقی ہمیں جھجکنے کی کیا ضرورت ہے, سب کچھ سامنے ہے بھائی. میں 35 لاکھ میں خریدنے کو تیار ہوں, اگر وہ بیچیں تو میں 35 لاکھ میں خریدنے کو تیار ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے جہاں پر آپ یہ کیسے بولیں کہ آپ کی کابینہ میں جہاں پہ اہم فیصلے ہو رہے ہیں وہاں پہ ایسے لوگ بیٹھے ہیں جن کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, جن کی اگر آپ کے وزیر خزانہ کے اپنے اکاؤنٹ ملک سے باہر ہیں, مجھے پتا ہے 25,000 روپے انہوں نے یہاں رکھے ہیں, ان کے اخراجات کیسے چلتے ہیں, تو پھر وہ چھپا ہوا پیسہ بھی بتائیں نا جو انہوں نے مینشن نہیں کیا. مجھے وہ یہ بھی بتائیں کہ انہوں نے ٹیکس کتنا پے کیا, یہ بتائیں کہ ایف بی آر کی رسیدیں کہاں ہیں. یعنی وہ سوالات جو جسٹس قاضی عیسیٰ فائز کی بیگم سے پوچھے گئے تھے وہ ان سب سے بھی پوچھے جائیں. پھر فیصل واؤڈا جو ان کی کابینہ کے اپنے منسٹر ہیں, ان کا بھی کیس چل رہا ہے الیکشن کمیشن میں, آج تو ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے. آپ کے وہ شخص جو آپ کے جو ہے سب وہاں پہ ہوٹلز اور اثاثات بیچ رہا ہے, جو آپ کی پی ٹی وی کو بند کر رہا ہے. لیکن سحر صاحبہ جیسے آپ کہہ رہی نا کچھ اصول ہونے چاہیے, اسی پر تو نعمان وزیر صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ اصول ہیں, یعنی قانون جو ہے وہ بنوا لیتے ہیں تو پھر تو ہم کر سکتے ہیں, لیکن بغیر قانون کے آپ کسی کو کیسے ریموو کریں گے؟ بات یہ ہے کہ قانون بنائیں لیکن آپ کے کوئی اصول بھی تو ہوں گے نا. یہ تو تمام باتیں وہ ہیں جن کو ایڈوکیٹ کرتے تھے. کیا ضروری ہے کہ عمران خان احمد نیازی صاحب صرف جھوٹ بولیں؟
क्या ये जरूरी है कि वो कौम से जितनी बातें उन्होंने कही उनके ऊपर झूठ की मोहर लगाएं? क्या ये जरूरी है कि वो अपनी हर बात से इनराफ करें और उसको यूटर्न का नाम दें? मैं उसको यूटर्न का नाम नहीं देती, मैं उसको झूठ का नाम देती हूँ कि आपने पाकिस्तान के अवाम से झूठ बोला, आपने कुछ मयार कायम किए, आपने हर शख्स की इज्जत उछाली, और आज आपकी काबीना में आपने पार्लियामान को गैरफाल किया, आपने पार्लियामेंटेरियंस को डिस्क्रेडिट किया, और आज आपकी जो काबीना है वो ऐसे मुशीरों पे मबनी है जिनके कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हैं, जिनके असासे बाहर हैं, जो झूठ बोलते हैं जब वो अपनी डिक्लेरेशन देते हैं तो वो अपने असासों की सही कीमत नहीं बताते, हाँ। वो अपनी ज़राए आमदनी नहीं बताते। ठीक है, अब वजीर नुमान साहब की हमें ऑडियो सेट हो गई है, जरा मैं चाहूंगी कि वो दोबारा, नुमान साहब आप बिल्कुल सही कह रहे थे कि लॉ एग्जिस्ट नहीं कर रही, तो जाहिर है कि जब तक आप उसको स्पेशल असिस्टेंट के हवाले से भी नहीं पास कर देते, नोबडी कैन एक्चुअली लीगली ट्राई देम। बट डू यू एक्चुअली फील, नुमान वजीर साहब, कि पार्लियामेंटेरियंस जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं, काबीना का साइज में अगर आप देखें तो नॉन इलेक्टेड मेंबर ज्यादा हैं, और बिल्कुल सही कहा यासीन आजाद साहब ने कि खुद काबीना के वुज़रा ये सवाल कर चुके हैं कि ये कौन लोग हैं, कहां से आए हैं। सो आप समझते हैं कि जस्ट बिकॉज somebody is a professional you can call them down and make a part of the executive authority? देखिए नादिया, मैं सेनेटर सहर भी है, इनका बड़ा इंटरनेशनल एक्सपोजर भी है, अभी ये काफ़ी बातें कर रही हैं जिससे मैं डिसएग्री करता हूँ, लेकिन मैं इनको ये चीज़ें एक आपको बात बताना चाहता हूँ। सेनेटर सहर ने भी देखा, आप भी नादिया समझती होंगी कि अगर आप कोई मीटिंग करते हैं तो एज द चेयर ऑफ द मीटिंग आपको ज़्यादा वक्त खामोश रहना चाहिए और लोगों के ओपिनियन सुनना चाहिए। तो बेसिकली क्या, यू शुड बी द डमेस्ट पर्सन टू चेयर अ मीटिंग, बाकी इतने प्रोफेशनल इर्द बैठे होने चाहिए। अब ये होता है कि हमारे जो नेशनल असेंबली में पार्लियामेंटेरियन आते हैं, आपको यही है ना, इन्हीं से आप लोगों ने सिलेक्ट करना है। अब ये है, मैं किसी का नाम अभी हुकूमत या प्रीवियस में नहीं रहता, यू हैव नॉट द फेंटेस्ट आइडिया जिसके वो मिनिस्टर है कि वो है क्या काम की औरत है। इन दिस गिवन सिचुएशन वेयर यू डोंट हैव मच ऑफ अ चॉइस, you have to, if you want to run the country properly, you have to get professionals. Just a second, I'm so sorry, just a second. आप ये कह रहे हैं सेनेटर नुमान वजीर साहब, चलिए पिछली हुकूमतों के आप कहते हैं, आप नाम नहीं लेते, इवन एग्जिस्टिंग पार्लियामेंट के अंदर आप ये समझते हैं सिर्फ तहरीक इंसाफ को ही ले लें कि वो प्रोफेशनल्स मौजूद नहीं, who can run the country? नहीं, not run the country, in a specific ministry की मैं बात करूँ। It's the same thing, सारी मिनिस्ट्रीज मिलकर ही फिर चलाएंगी ना इस पूरी हुकूमत को, और हुकूमत चलेगी तो जाहिर है फिर हुकूमत का काम ही है रियासत को चलाना। देखिए, अगर आप समझती हैं कि आबिद शेर अली पावर मिनिस्ट्री का, जिसको वोल्ट और वॉट के अंदर फर्क पता नहीं, वो पावर मिनिस्ट्री चलाएगा, तो आई एम सॉरी, यही होगा जो आजकल जो हालात। सर वो नून लीग की हुकूमत ही अभी आपकी है। मैं अपनी हुकूमत की तो मिसाल नहीं दे सकता ना। नहीं, तो इसका मतलब आप ये कहते हैं कि द मिनिस्टर्स दैट एग्जिस्ट हैड दे बीन फ्रॉम पीटीआई, वो बात नहीं बनती, वो इतना प्रोफेशनली रन नहीं कर सकते थे। कि नुमान वजीर साहब काबीना में क्यों नहीं है? मुझे ये बताएं, मैं नादिया, मैं आपको ये कह रहा हूँ ना कि इफ यू वांट टू, अगर आपको कोई नेशनल कोई पेट्रियोटिज्म है ना, यू हैव टू कंसल्ट जो प्रोफेशनल्स, उनको कंसल्ट करना है। किसी ऑर्गेनाइजेशन की अगर आप न्यूज़ वन में हैं तो आपके यहाँ प्रोफेशनल्स होने चाहिए, आपके रन ऑफ द मिल टाइप लोग नहीं। तो इसलिए हमने स्पेशल असिस्टेंस रखनी चाहिए, और हमारी हुकूमत नहीं, इसके आइंदा भी आने चाहिए। लेकिन सेनेटर सहर की बात ये है कि इसके अंदर कुछ क्लॉजेस डाल देने चाहिए कि जिसकी ये चीज हो, जिसके अंदर उसकी जो इंटेग्रिटी और पेट्रियोटिज्म टू द पाकिस्तान को गेज करना वेरी डिफिकल्ट। उसका अगर वो किसी और मुल्क के वो है, आई मीन सेनेटर सहर कुड बी राइट, ऐसा क्यों हो सकता है कि जो उसके नेशनल इतना इंटरेस्ट नहीं है, वो ब्रीफकेस टाइप हो, वो चला जाए वापस। तो वन हैज टू बी केयर, तो ये लॉ में डालना है, लॉ में डाल। एंड देन we have signed 19 MOUs and agreements, not MOU, agreements with 19 countries. यार dual nationality हमारा legally permitted है, इसको आप रोक ही नहीं सकते। Then you talk about, let me say about Tanya, Google, she was the head of that organization, one of the departments. तो इस किस्म के आपको अच्छे लोग तो पाकिस्तान में इसलिए नहीं मिल सकते आपको उस इंटरनेशनल। You have to have a mix, to be very frank, you have to have a mix of international। चले अच्छी बात है कि with clarity आपने ये बात कही कि to be frank हमें ऐसे लोगों की जरूरत है। We have to have a mix, कुछ बाहर के आएंगे प्रोफेशनल्स, कुछ हमारे अपने मुल्क के होंगे, तभी एक ऐसा कॉम्पोजिशन बन सकता है जिससे हम जी बिल्कुल। मैं एक ब्रेक ले लूं क्योंकि यासीन आजाद साहब पहले इस पर जरा कमेंट करना चाहेंगे। एक ब्रेक के बाद वापस आ जाते हैं। ड्यूल नेशनैलिटी का मतलब हरगिज ये नहीं होता कि किसी को आप गद्दारी का सर्टिफिकेट दे रहे हैं
ہیں یا کسی کی کہیں اور کی اگر نیشنلٹی ہے تو ہم یہ کہیں کہ نہیں یہ غدار ہوگا. یہاں غداری کے سرٹیفکیٹ کی بات ہرگز نہیں ہے. یہاں بات یہ ہے کہ جب لوگوں کا سوال یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے سٹیکس پاکستان میں نہیں ہوں گے تو آپ آئیں گے, آپ ایک بھاری سی سیلری اٹھائیں گے, کچھ کام کریں گے اور اس کے بعد آپ چلتے بنیں گے. لیکن جن کے سٹیکس یہاں پر ہوں گے, جو یہاں پر ٹیکس پے کریں گے, ظاہر ہے کہ پھر ان کی اس مٹی سے جو انسیت ہوگی یا جو اس ملک سے ہوگی, پیٹریوٹزم جس کا ذکر کیا, وہ پھر کچھ اور ہی ہوگا. پھر بات ہے آف کورس جو مالیت کا ہم نے ذکر کیا کہ کئی اثاثوں کی مالیت جو ہے وہ اتنی کم دکھائی گئی ہے, تو یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے جب پارلیمنٹیرینز اپنے گوشوارے جمع کراتے ہیں تو اسی قسم کے پھر سوالات اٹھتے ہیں. لیٹس ٹیک اے بریک. یاسین آزاد صاحب سے کہتے ہیں کہ قانونی طور پر جو وزیر صاحب کہہ رہے ہیں پھر وہ تو شامل کرنے کا کام پارلیمنٹ کو ہی کرنا پڑے گا. کیا پارلیمنٹ اس کو کرنے کے لیے تیار ہے؟ اینڈ ہاؤ مینی آف ایڈوائزرز اینڈ اسپیشل اسسٹنٹس کین اے پرائم منسٹر ریکروٹ فار ہز ایگزیکٹو اتھارٹی ٹو رن دا شو؟ لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. یاسین آزاد صاحب, گفتگو میں آپ سے پہلے کروں گی. آپ نے میرے دونوں مہمانوں کی گفتگو سن لی. وزیر صاحب نے بالکل کلیئرٹی کے ساتھ کہا کہ دیکھیں ایک پروفیشنلز کو بلا کر ان سے کام کرانے میں کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے, اور اگر ان کے لیے کوئی اصول آپ کو قانونی طور پر کرنے تو ظاہر ہے کہ پھر اس کے لیے آپ کو لیجسلیشن کرنی پڑے گی. یہ فرمائیے گا یاسین آزاد صاحب کہ کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ قانونی طور پر کیا پرائم منسٹر کو یہ اجازت ہوتی ہے کہ وہ اپنی سوابدید پر جتنے معاونین, جتنے اسپیشل اسسٹنٹس رکھنا چاہے وہ رکھ سکتا ہے, یا اس کی بھی کوئی لمٹ ہے؟ نہیں, پہلی بات یہ ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کے ججمنٹ میں یہ باقاعدہ کلیئر کر دیا گیا کہ اس کی لمٹ 4 یا 5 آدمی سے زیادہ یہ نہیں رکھ سکتے. کیونکہ ہاں پاس تو تقریباً 19 کے قریب ایسے لوگ ہیں جو ان الیکٹڈ ہیں, وہ الیکٹڈ پیپل جو ہیں وہ بیچارے ادھر ادھر گھوم رہے ہیں. آپ آج کے پرائم منسٹر کا جب وہ اپوزیشن میں تھے, اگر ان کو اسٹیٹمنٹ سنیں تو ڈیول نیشنلٹی کے متعلق ان کا کیا کنسیپٹ تھا, اس کو اگر آپ دیکھیں گے تو وہ ڈیول نیشنلٹی کے بالکل خلاف تھے. غداری کا سرٹیفکیٹ, جس طرح بھی آپ نے ایک جملہ بولا کہ ڈیول نیشنل والے کو ہم غدار نہیں کہہ سکتے, لیکن ہم اس کو وفادار بھی نہیں کہہ سکتے, اس لیے کہ ان کا انٹرسٹ جو ہے, جس طرح انہوں نے اپنے ایفیڈیوٹ اپنے ہر ملک میں لکھ کر دیے ہیں, ایفیڈیوٹ میں انڈر ٹیکنگ دی ہے کہ ہم اس گورنمنٹ کے ساتھ پابند ہیں اور اس گورنمنٹ کے وفادار ہیں. یہ جملہ اس ایفیڈیوٹ کا ایک حصہ ہوتا ہے. اب جب وہاں کی اسٹیٹ کے وفاداری کی قسم اٹھاتے ہیں تو سوائے بھی یہ پتہ ہوتا ہے, جس طرح محیط یوسف صاحب ہیں وہ آئے, وہ ان کے پاس اتنا حساس ادارہ ہے, اس حساس ادارے کو وہ چلا رہے ہیں. کوشچن یہ ہے کہ ویسے تو آپ کہتے ہیں کہ ہم الیکٹڈ لوگ ہیں, پاکستان کے 22 کروڑ عوام جو ہیں وہ اپنے الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو کو چنتے ہیں, تو میں نے جیسے پہلے کہا کہ جب ایک کونسلر کا الیکشن جو ایڈمنسٹریٹو والا نہیں لڑ سکتا, اس کو بے حیثیت ایڈوائزر, ایک دفعہ میں جو ہمارا یاسین آزاد صاحب, میں قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گی. آپ نے محیط یوسف صاحب کا ذکر کیا, ان کی نیشنلٹی یعنی ان کا پاسپورٹ پاکستانی ہے, اٹس جسٹ این اقامہ دیٹ ہی کیریز. پاسپورٹ پاکستانی ہے, لیکن آخر ان کی کیا انٹرسٹ ہے اور اس میں کیا کوالیفیکیشن ہے جس کی وجہ سے ان کے آنے کے بعد پاکستان میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ گئی. دوسری بات جو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ اعتراض ہم نے نہیں کیا, یہ اعتراض سب سے پہلے ان کی کیبنٹ کے لوگوں نے کیا, جو وہاں منسٹر ہیں انہوں نے کیا. پہلے اگر فواد چودھری کے اسٹیٹمنٹ کو دیکھ لیں, فواد چودھری نے واضح الفاظ میں کہا کہ ڈیول نیشنلٹی کا دیکھو کیبنٹ کے اندر نہیں ہونا چاہیے, ان کے منسٹر بول رہے ہیں, میں نہیں بول رہا. اچھا صحیح, یہ تو جو بول رہے ہیں آزاد صاحب, آپ کیا اگری کرتے ہیں کہ ایون اقامہ ہولڈرز کو بھی نہیں ہونا چاہیے, نہ حکومت کا حصہ نہ کابینہ کا حصہ؟ اقامہ ہولڈر تو ایک الگ بات ہے. ہمارے ملک کی تاریخ کو اٹھا کے دیں تو اقامہ کے گراؤنڈ پہ آپ نے پرائم منسٹر کو فارغ کر کے گھر بھیجا, یوسف رضا گیلانی کو ٹل دا رائزنگ کنٹمپٹ میں کر کے آپ گھر بھیجا. وہ الیکٹڈ لوگ تھے جن کو جھٹکے میں آپ نے فارغ کر دیا. تو وہ ایک لمبی چوڑی ڈیٹیل ہے جس میں آپ جانا اس وقت آپ کے پروگرام کے حوالے سے ذرا مشکل ہے. میں سوال یہ کرتا ہوں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ جن لوگوں کو لا کے آپ نے بیٹھایا, کیا وہ ایف بی آر میں انہوں نے اپنی کوئی ڈکلیریشن فائل کی ہے, کیا وہ انکم ٹیکس پاکستانی گورنمنٹ کو دیتے ہیں, کیا وہ انکم ٹیکس بھرتے ہیں, وہ پاکستان کے سٹیزن ہیں اور سٹیزن حیثیت کی حیثیت سے وہ کیا انکم ٹیکس پے کرتے ہیں. ہمارے سپریم کورٹ میں جب ہم وکلا سپریم کورٹ کی انرولمنٹ کے لیے جاتے ہیں تو جب کوئی وکیل انکم ٹیکس نہیں پے کرتا, ایون سپریم کورٹ میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ یہ وکیل انکم ٹیکس نہیں دیتا, اس کو سپریم کورٹ کی انرولمنٹ
نہیں دی جا سکتی. صحیح. اب اروول پہ جس طرح آپ نے شو کیے ہیں, ندیم جو بابر ہیں ان کو اپنے پیٹرولیم کا محکمہ دیا ہوا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ابھی جو پیٹرولیم کے ریٹ آپ نے بڑھائے 4 دن پہلے ٹھیک ہے, ابھی دیکھیں, ابھی آپ نے انکم ٹیکس کی بات کی نا, دس از سم امپورٹنٹ کوسچنز دیٹ یو ریزڈ, کیونکہ وقت بہت کم ہے. میں چاہوں گی نعمان وزیر صاحب, کیونکہ آپ نے کہا کہ پروفیشنلز آنے چاہیے, اٹ شوڈ بی اے مکس, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ٹیکس گوشوارے آیا, انہوں نے ٹیکس یہاں پے کیا ہے یا نہیں, ایون اف دے آر نان الیکٹڈ ممبرز بٹ پارٹ آف دا کیبنٹ, یہ بہت ضروری ہے جاننا. میرے خیال میں یہ دیکھیں, جو پہلے تو یاسین صاحب نے باتیں کی تو سم باتوں پر میں اس سے اگری کرتا ہوں, لیکن میں پھر اسی بات پر آتا ہوں کہ آپ نے لیجسلیٹ کرنا ہے, اس کو قانون بنا لیں, لا کر پارلیمنٹ بنائیں, قانون بنائیں. سینیٹر سہر بیٹھی ہیں, باقی آپ کے یاسین صاحب کی بھی جاننے والے, لا کر میں you should bring it to me, میں بھی کر پارلیمنٹ میں لا کر اس کو آگے کر سکتے ہیں. کیا تحریک انصاف یہ قانون پاس کرنا چاہتی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں لیجسلیشن ہونی چاہیے؟ میرا خیال میں ہم نے کوئی وہ بار نہیں ہے ہمارے پر. جمہوری ہم پارٹی ہے, ہم پارلیمنٹ میں ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, پازیٹیولی ڈسکس کر اس کو اگر جو نیشنل انٹرسٹ میں, فیوچر جنریشن انٹرسٹ میں, اس کو کریں گے, بالکل لے آئیں گے. ایک اور چیز آپ نے جو بار بار پوائنٹ آؤٹ کی کہ جو ایسٹس ہیں اس کی ویلیو کس طرح ڈٹرمن کی. دیکھیں اس کی 3 چیزیں ہوتی ہیں ویلیو, وہ بھی لیجسلیٹ کر کے اس کو بھی ٹھیک کرنا ہے. ایک ہے اس کی بک ویلیو, بک ویلیو گاڑی کی کچھ اور ہوگی, کچھ اور. اس کی ایک ہوتا ہے فورس سیل ویلیو, یہ ٹرمز ہیں اکاؤنٹنگ کے. فورس سیل ویلیو وہ کچھ اور ہوگی, ایک ہوگی مارکیٹ ویلیو, وہ کچھ اور ہوگی. ہاؤ ڈو یو ڈیٹرمن دا مارکیٹ ویلیو؟ یہ سارے پیرامیٹرز جو تھریش آؤٹ کر ایک لیجسلیٹ کر دینا چاہیے, جو نیشنل انٹرسٹ میں چیزیں اس کو اس طرح. بڑی امپورٹنٹ بات آپ نے کہی ہے, بہت صحیح کہہ رہے ہیں آپ, اور بک ویلیو بھی وہ نہیں ہے جو کہ مینشن کی گئی ہے, بک ویلیو بھی اس سے کئی زیادہ ہے. شاید فورس سیل ویلیو ایف ایس پی جو اکاؤنٹس ٹرمز میں استعمال ہوتی ہے, فورس سیل ویلیو میں بھی وہ چیزوں میں مجھے نہیں پتا. ٹھیک ہے, لیکن آپ مانتے ہیں کہ یہ سارا ڈیفائن ہو جانا چاہیے. جی سینیٹر سہر صاحبہ, میں آخری ورڈز آپ سے لوں گی. اگر ڈیفائن ہو جانا چاہیے, دیٹ از واٹ سینیٹر نعمان وزیر از سیئنگ, بٹ از the Prime Minister also on board? Does he also believe in this? نہیں, I don't know what the Prime Minister believes. I don't know his thoughts about it. لیکن میں ایز اے پاکستانی, ایز اے پی ٹی آئی سینیٹر, ایز اے انڈیپینڈنٹ پرسن ایز ویل, یہ چیزیں ڈیفائن ہونی چاہیے. یہ ایسے بیکاز ان دا پاسٹ وی ہیڈ سچ ہسٹری کہ وہ جیسے ٹائم پاس کرا کر بریف کے بارے میں. اور دیکھیں ان کا جو بھی ہے, میرا اور آپ میں فرق ہے. آپ کا آپ کا تو نہیں ہوگا, میرے میں اور لوگوں میں, یاسین صاحب میں ہمارے تھوڑا سا فرق ہے. ہمارے بچے بھی ادھر ہیں, میرا فیوچر ہمارا ادھر ہی, ہمارا فیوچر جنریشن کے ادھر ہے. بالکل صحیح. ان کے بچے باہر کا, ان کو کیا بیگ اٹھا کر چل پڑیں گے. تو اس کو ہم نے کچھ دیکھ کر اس پر ایک کلیکٹیو سسٹم اپلائی کر پارلیمنٹ ہیز ٹو کم ٹو ڈیسیژن. بھائی یہ بہت اچھی بات انہوں نے کہہ دی ہے. آخری ورڈ کیونکہ 1.5 منٹ رہتا ہے, سہر صاحبہ آپ ذرا فرمائیے گا کہ یہ دیکھیں یہ لیجسلیشن بڑی ضروری ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ لوگوں کی طرف سے آئے یا کہیں سے بھی آئے, اور خود ود ان تحریک انصاف لوگ چاہتے ہیں کہ یہ ونس اینڈ فار آل ڈیفائن ہونا چاہیے؟ لیکن بالکل لیجسلیشن کی طرف جانا چاہیے, لیکن سب سے پہلے تو یہ برطرف کریں نا یہ جو اس طریقے کے جتنے بھی لوگ ہیں جن کے کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہیں. نعمان وزیر صاحب نے کہا کہ جی آپ کو ایکسپرٹس آنے چاہیے, تو آپ ایکسپرٹس متعلقہ منسٹریز کے اندر ایز اے کنسلٹنٹ لائیں. آپ وہ کابینہ کی میٹنگ جن کے اندر اہم فیصلے ہوتے ہیں, ایسے لوگوں کو کیسے بٹھا سکتے ہیں جن کے کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوں. پھر انہوں نے کہا کہ جی مجھے یہ بتائیں کہ کیا پی ٹی آئی نے ٹکٹ تمام ایسے لوگوں کو دیا ہے جو کہ نہیں رکھتے اہلیت. میں تو سمجھتی ہوں نعمان وزیر صاحب ہیں, محسن عزیز صاحب ہیں, میں نے جن کے ساتھ کام کیا, میں سمجھتی ہوں دے آر ویری ایکسپیرینسڈ پولیٹیشینز, اور ان کے اندر بالکل اہلیت ہے, ان کو کابینہ کا حصہ ہونا چاہیے. بک ویلیو کی بات ہوئی, مجھے بتائیں کہ کون سا ڈیپریسیشن ریٹ ہے جو اپلائی کرے تو آپ کا 2016 کی ماڈل کی گاڑی جو ہے وہ آ کے 2020 کے اندر 30 لاکھ کی ہو جاتی ہے. بالکل. تو میں نے کہا کہ 35 لاکھ کی میں خریدنے کو تیار ہوں اگر وہ بیچ رہے ہیں تو. آپ باجوہ صاحب سے رابطہ کریں. آپ نے ثاقب نثار کی بات کی, ثاقب نثار کی بات کی. آج ثاقب نثار کہاں ہے؟ صحیح بات ہے. پاکستان کے اندر اتنی اندھیر نگری مچا کے آج وہ کہاں ہے؟ بالکل صحیح. ان کا خاندان کا ہے. تو یہی بات ہمیں دیکھنی ہے کہ آپ کو ایسے لوگوں کو جب آپ لے کر آ رہے ہیں, اور کم سے کم ان میرٹس پر تو آپ کھڑے ہوں جو آپ کہتے ہیں, یا آپ ہی کہیں کہ جو انہوں نے حلف لیا ہے بیرون ملک, بالکل صحیح, اپنے رہنے کے لیے, اپنی نیشنلٹی کے لیے, وہ جھوٹ ہے, یا وہ جھوٹ ہے یا جو پاکستان میں کہہ رہے ہیں وہ جھوٹ ہے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار اے میننگ فل ڈسکشن جو سینیٹر نعمان وزیر, سینیٹر سحر کامران صاحبہ اور یاسین آزاد صاحب نے کی. سب یہ کہتے ہیں کہ ونس اینڈ فار آل یہ ڈیسیشن لینا اب ضروری ہے کہ آپ کن لوگوں کو
اپنی گورنمنٹ میں کابینہ کا حصہ بنانا چاہتے ہیں. پارلیمنٹیرینز کے لیے تو تمام تر رولز ڈیفائنڈ ہیں, لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ ایگزیکٹو اتھارٹی میں موجود لوگوں کو بھی کیا صرف پاکستانی شہری ہونا ضروری ہے اور ہونا چاہیے ہے, کیونکہ یہاں بات ہے کہ وفاداری آپ کی پاکستان میں ہونی چاہیے. ٹیکس آپ یہاں پر کریں, جمع کریں, یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ بریف کیس اٹھا کر آئے, بھر کر اس کے بعد چلے گئے, اللہ اللہ خیر سے اللہ. پرائم منسٹر آف پاکستان کے اوپر ود ان پاکستان تحریک انصاف یہ منسٹرز جو کابینہ کے سٹنگ ممبرز تھے ان کا یہ پریشر ہے کہ اتنی ساری فوج جو نان الیکٹڈ ممبرز کی ہے, جو اسپیشل اسسٹنٹس کی ہے, آخر وہ کیوں ہے؟ کیا پاکستان تحریک انصاف کے ممبر پارلیمنٹس میں اتنی اہلیت نہیں کہ وہ اس کا حصہ بن سکتے تھے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن پر اب پرائم منسٹر آف پاکستان کو ونس اینڈ فار آل ڈیفائن بھی کرنا ہوگا اور فیصلے بھی لینے ہوں گے. اجازت دیجیے, انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.